अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? वा वालेकुम सलाम, अल्लाह का एहसान है। आप सुनाएँ, सेहत कैसी है आपकी? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, अल्लाह आपको इज़्ज़त दे, अल्लाह आपको सलामती दे। थैंक यू। पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर को मिलना बहुत मुश्किल है और दुनिया के अंदर हसन अल-अय्यारी साहब से बात करना बहुत मुश्किल है। नहीं, नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं आपका खादिम हूँ, लोग देखें लोग हर तरह के लोग कॉल करते हैं, बात होती है उनसे। नहीं, लाइव प्रोग्राम में तो क्यों आपकी कॉलर होते हैं ना कुछ, वीडियोज़ मैं देखते बहुत रहते माज़रत हैं ख़्वाह हूँ आपसे। मैं आपसे का बड़ा माज़रत ख़्वाह हूँ, आपको इंतज़ार करना पड़ा। आपकी वीडियोज़ देखते रहते हैं। अल्लाह पाक आपके इल्म में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। ढेरों दुआएँ आपके लिए। अल्लाह आपको इज़्ज़त दे। थैंक यू सर, खुदा आपको सलामती दे। मसलक के अहले सुन्नत से मेरा ताल्लुक है जी सर। और चूँकि मैं शायर भी हूँ, शौकत रज़ा शौकत हुँ। साहब का शागिर्द हूँ, शायर अहले अच्छा! बैत। तो वाह! तख़ल्लुस के तौर पे ना मैंने लफ़्ज़ फ़ातिमी को अपने साथ ऐड किया है। चूँकि माशाअल्लाह, आवान मेरी माशा कास्ट है और आफ़ाक मेरा नाम है, मोहम्मद आफ़ाक माशाअल्लाह, अवान। तो तख़ल्लुस के माशाअल्लाह, तौर पे फ़ातिमी को ना अपने साथ ऐड किया है। तो इस पर माशाअल्लाह। बहुत से अहबाब ने एक आप कह सकते हैं कि तमाशा खड़ा कर दिया या तनाज़ा बना के रख दिया कि इस अज़ीम नाम को आप गैर सैयद होके साथ अटैच नहीं कर सकते। कुछ सादात ने कहा कि हमने जब सैयद होके इसको साथ नहीं लिखा, तो आप गैर सैयद होके इसको नहीं लिख सकते। तो काफ़ी टेंशन में था, हुँ, चूँकि मैंने तो एक निस्बत से, मोहब्बत से, उनका खादिम होने की हुँ, हैसियत से इसको साथ अटैच किया था। लेकिन हुँ, बहुत से अहबाब ने कुछ सादात ने भी और कुछ उलमा ने भी, जिनमें अहले सुन्नत के भी शामिल हैं और अहले तशय्युह के भी शामिल हैं, काफ़ी सारा एतराज़ किया। तो इस बात को लेके मैं काफ़ी परेशान था, तो मैंने कहा जनाब अल-अय्यारी साहब से मुस्तनद हवाला पूछते हैं और चूँकि इन्हें अरबी की लुग़त पे भी कमाल अबूर हासिल है, हुँ। तो इनसे पूछा जाए कि ये साथ लगा रहे या इसको हटा दिया जाए? देखिए मेरे भाई शरई लिहाज से तो कोई हुर्मत नहीं है कि आप अपने आप को फ़ातिमी कहलाएँ, वो क्या? आप हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मोहब्बत करते हैं। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सलमान मोहम्मदी हैं, सलमान ना अरबी है, ना अजमी है, ना फ़ारसी हैं, सलमान मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ठीक है ना? आपको अहले बैत अलैहिस्सलाम से प्यार है, मोहब्बत है, तो आप अपने आप को हैदरी नाम दे दें, हसनी नाम दे दें, आप निस्बत का आप जो है नसब का इद्दिआ नहीं कर रहे हैं, आप सबको पता है। अगर कोई नसब का इद्दिआ करे, तो और होता है ना, वो शजरा निकालेगा, बोलेगा मैं सैयद हूँ, मैं ये मेरा नसब है, उसका हुक्म और है। लेकिन जो अपने बेटे का नाम हुसैन रखता है, हसन रखता है, या हसनी रखता है, या अपने बेटी का नाम फ़ातिमा रखता है, ये तो बहुत अच्छी बात है। और या अपने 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 फैमिली का नाम फ़ातिमी रखता है, या अपने शहर में तखल्लुस करता है फ़ातिमी से, और वो मुअतरफ़ है कि भई मैं सियादत का इद्दिआ नहीं कर रहा, मैं नसब का इद्दिआ नहीं कर रहा, झूठा इद्दिआ नहीं कर रहा। मैं सिर्फ़ अपनी मोहब्बत दिखाने के लिए अ मैं कहता हूँ मैं फ़ातिमी हूँ। इसमें इसमें कोई क़ुबह नहीं है, कोई हुर्मत नहीं है, ना शरई लिहाज से। अलबत्ता आपके पंजाब में उर्फ़, वो जुहला का उर्फ़ है ना, तो वो जो कुछ कहते हैं आपको उनकी परवाह की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो अपना नाम बरकरार रखें या चेंज करें, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इसमें कोई मना नहीं है। जी हाँ। चलिए, जज़ाकल्लाह। और 1-2 बातें और भी थी। मेरा जी बेटा सर। पैदा हुआ है, चूँकि आपको अरबी ज़ुबान पे अबूर हासिल है, मैं अक्सर आपकी वीडियोज़ देखता हूँ। हुँ, तो हुँ। मैंने ज़ुहान उसका नाम रखा मोहम्मद ज़ुहान अली। तो मैंने जो ज़ुहान का मतलब देखा था वो था ज़ुहान अली, अली का तोहफ़ा। कुछ अहबाब कह रहे हैं कि इसका एक कुछ ऐसा मतलब भी है कि जो मुनासिब नहीं है। तो आप क्या कहते हैं कि लुगत के एतबार से इसका तोहफ़ा ही बनता ज़ोहान है या कोई गैर मुनासिब के मतलब भी बनता है? कैसे ज़ाल से या ज़ा से किस तरह लिखते हैं? ज़ोहान। ज़े से, जी, ज़ात से। ज़ाद से लेके जैसे गैर मग़ज़ूब अलैहिम वो वाली ज़ात? मग़ज़ूब, ग़ज़ब वाली ज़ात? नुक्ते वाली ज़े जैसे ज़िक्र है, ज़िक्र इस तरह, ज़िक्र या ज़ात ज़े? से है ना? जी, जी। ज़िक्र हाँ, ज़ात ज़े से से है। ज़े, ज़ोहान। ज़ोहान ये गैर जी। मुतारफ़ है, मैंने कभी सुना नहीं इसको, ज़ोहान। हुँ। मैं 1 मिनट में देखूँ कोई लुग़त कुतुब लुग़त में ज़ोहान, मुझे तो कुतुब लुग़त में ये नहीं मिल रहा ज़ोहान कोई नाम, ये अरबी ज़बान में का लफ़्ज़ नहीं है। चलें आखिरी बात करते हैं हाँ, आखिरी बात करते हैं। जी, जी। तो वो ये कि आपका टाइटल भी नीचे आ रहा था, हुँ, सैयद ज़ादी के निकाह के हवाले से। बहुत जी से सर। अहबाब इस मसले को डिस्कस करते हैं। अहले हुँ, हुँ, तशय्युह में आप चूँकि आप जानते होंगे एक बड़ा नाम है हुँ। पाकिस्तान के अंदर भी शहनशाह नकवी साहब का।
جی یقیناً ان کی ویڈیو کلپ بھی آپ کے سامنے گزرا ہوگا، جی جی اور اہل سنت کے اندر ایک کافی بڑا نام گزرا ہے گولڑا شریف سے پیر نصیر صاحب کا۔ انہوں نے ایک پوری کتاب لکھی ہے، شاید آپ کے علم میں ہوگی یہ بات بھی۔ ہم، تو مختصر سے وقت کے اندر کوزے کو سمندر کو کوزے کے اندر بند کرتے ہوئے اگر آپ کہیں، اگر اہل تشیع کے حوالے سے بھی اور اہل سنت کے حوالے سے بھی، تو کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ کہ مذہب اہل بیت علیہ السلام میں، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، یہ کہ انسان ایمان کے بنیاد پہ نکاح کرے، کسی کو رشتہ دے دے، یہ حکم یہی ہے کہ اگر کوئی مومن ہے، کوئی اس کا اخلاق اچھا ہے، عفیف ہے، اور وہ فائنینشلی سپورٹ بھی کر سکتا ہے، تو اس کا رشتہ قبول کرنے کا حکم ہے، چاہے وہ کسی بھی خاندان کا آدمی ہو، کسی بھی خاندان۔ یہ اہل بیت علیہ السلام کا حکم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہی ہے۔ انہوں نے اپنے خاندان کی لڑکی کو دی ہے، اپنے چچا کی لڑکی کو دی ہے، مقداد کو دی ہے، اپنی بیٹیوں کو غیر بنی ہاشم کو دی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ اور اہل بیت علیہ السلام نے اسی سنت پہ بار بار تاکید کیا۔ کسی کتاب میں نہیں ہے کہ اہل بیت علیہ السلام نے منع کیا ہو کہ ہماری بیٹیاں کے لیے یہ مکروہ ہے، مثلا حرمت تو دور کی بات ہے، بطلان نکاح تو دور کی بات ہے، مکروہ ہے کہ آپ کسی غیر فاطمی یا ہاشمی کے ساتھ شادی کریں، کسی کتاب میں نہیں ہے۔ اور مؤرخین شیعہ یا غیر شیعہ جنہوں نے اس خاندان کو دیکھا، اس خاندان کے احوال نقل کیے، کسی بھی کتاب میں نہیں ہے۔ اس خاندان کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ صرف اپنے خاندان میں شادی کرتے ہیں، بغیر اغیار کو رشتہ نہیں دیتے بھائی، یہ کسی کتاب میں نہیں۔ البتہ یہ شیعوں کے متعلق جماعت مخالفین کے کتب میں، ان کے کتب میں بھی کوئی ایسی حدیث پیغمبر سے نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں ہے کہ انہوں نے ذات پات کے بنا پر یا خاندان کے بنا پر کسی کو رشتہ دیا ہو یا رشتہ لینے سے منع کیا ہو۔ البتہ عمر بن الخطاب کے زمانے میں انہوں نے منع کیا تھا، انہوں نے منع کیا تھا کہ عجم عرب میں شادی نہیں کر سکتے اور عرب قریش میں شادی نہیں کر سکتے۔ یہ ان کی سنت ہے، انہوں نے اس پہ کافی زور ڈالا تھا اور وہاں سے چلا تھا۔ تو بعد میں شافعی کا یہ فتویٰ ہے، شاید آپ کی کال کٹ گئی ہے، شافعی کا یہ فتویٰ ہے کہ بنی ہاشم میں غیر بنی ہاشم شادی نہیں کر سکتے، لیکن ابو حنیفہ کا فتویٰ یہ ہے کہ قریش ایک دوسرے سے شادی کر سکتے ہیں، غیر قریش میں شادی نہیں کر سکتے۔ تو جماعت مخالفین کے ہاں، ان کے ہاں فتوے پائے جاتے ہیں، اور وہ فتویٰ یہ ہے، ان کا فتویٰ اس بنا پر ہے کہ وہ کہتے ہیں کفاءہ کس کو بولتے ہیں، ہم کفو کون ہے، کفو میں ہم نسب کو وہ داخل کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، حالانکہ احادیث میں یہ نہیں ہے کہ کفو کا معیار کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کفو کے بہت سارے معیار ہیں، مثلا پیسے ہونے چاہیے، تعلیم ہونی چاہیے، تقوی، ایمان، فلان فلان فلان، اور اس میں ایک چیز بھی کیا ہے، نسب۔ اہل بیت علیہ السلام نے کفاءت کے شروط میں سے نسب کو حذف کر دیا، جماعت مخالفین کے فقہاء مجتہدین نے انہوں نے نسب کو داخل کر دیا۔ تو ان کے مذہب میں یہی ہے، اکثر کے مذہب میں، چاروں کے چار مذہب میں، معاف کیجیے گا، چاروں کے چار نہیں، ابو حنیفہ اور شافعی کے پاس اور مالک کے پاس اور اس کے بعد احمد بن حنبل کے پاس کچھ، اس کے پاس ڈیلا ہے۔ اس طرح ہے کہ ان کا آپس میں اختلاف ہے، بعض جو ہیں ان میں سے بنی ہاشم کا شادی قریش کا بنی ہاشم سے بھی حرام قرار دیتے ہیں، بعض صرف قریش کا آپس میں جائز قرار دیتے ہیں۔ تو بہرحال غیر قریش کے ساتھ ان کے ہاں شادی نہیں کر سکتا۔ تو یہ ان کے ہاں معیار اس طرح جزاک ہے۔ اللہ۔ جی ہاں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، تھینک یو سر۔ پاکستانی عزت۔ لوگ آپ کو کالز کر کے بہت تنگ کرتے ہیں، ان کے لیے آپ سے معذرت ہے۔ میں اکثر دیکھتا رہتا ہوں، کچھ پٹھان ہے وہاں، کچھ دیگر ہے وہاں، اور اموی حضرات آپ کو کرتے رہتے ہیں۔ تمام دانیوں کی طرف سے میں معذرت چاہوں گا، اور کیا مجھے پرمیشن ہے ویڈیو کو اپنے چینل سے اپلوڈ کرنے کی یا نہیں، یہ بتا کے اللہ ہاں، یہ حافظ۔ بات، یہ ہمارے آپ کے ساتھ جو بات ہوئی ہے نا، اس کو آپ اپلوڈ کریں، کوئی بات نہیں۔ تھینک یو سر، اللہ آپ کو عزت دے، تھینک یو، خدا جزاک آپ کو سلامتی دے، تھینک یو ایوان بھائی، اللہ آپ کو سلامتی دے۔ اچھی بات ہے۔ ایک بہن آئی تھی، وہ لیکن چلیں ڈاکٹر صاحب کو لے لیتے ہیں۔ سید حیدر صاحب، آپ کی کال کٹ گئی ہے؟